साहब की बहनें इस टाइम मुलाकात के बाद अडयाला जेल से बाहर आ चुकी हैं। मनाजर आप देख सकते हैं बराह रास्त इमरान खान साहब की बहनें जो हैं अडयाला जेल से मुलाकात ये छोटे छोटे मैं इसलिए कि रिमाइंडर के तौर पर यहाँ पे मैंने बैठ के जो चीज़ें थी वो याद की हुई थी कि बुशरा इमरान जो है वो फेंट यानी बेहोश हुई थी। तो साहब से मुलाकात के बाद उनकी बहनें अलीमा खान, डॉक्टर उज़मा और नौरीन नियाजी इस टाइम अडयाला जेल से बाहर आ चुकी हैं। मनाजर आप देख सकते हैं इमरान खान की बहनें इस टाइम अडयाला जेल से बाहर आ चुकी हैं इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद। अडयाला जेल में आज तवील मुलाकात हुई है इमरान खान साहब से, उनकी बहनों की। इस टाइम इमरान खान साहब की बहनें जो हैं वो अडयाला जेल से बाहर आ चुकी हैं। कुछ ही देर बाद यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। इस टाइम गाड़ी में आप देख सकते हैं इमरान खान साहब की बहनें इस टाइम मौजूद हैं। ये मनाजर आप अडयाला जेल के बाहर से देख सकते हैं। इमरान खान साहब की बहनें अडयाला जेल से बाहर आ चुकी हैं। देखते हैं आज क्या पैगाम आया है खान साहब का। इमरान खान के वकला जो हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता जेल से मुलाकातों के बाद बाहर आना शुरू हो चुके हैं। साहब की बहनें इस टाइम मुलाकात के बाद अडयाला जेल से बाहर आ चुकी हैं। मनाजर आप देख सकते हैं बराह रास्त इमरान खान साहब की बहनें जो हैं अडयाला जेल से मुलाकात की इजाज़त आज मिली अलीमा खान साहिबा को भी और उनकी दीगर बहनों को भी। वो इस टाइम अडयाला जेल से बाहर आ रही हैं। मनाजर आप देख सकते हैं इस टाइम अडयाला जेल के बाहर के इमरान खान साहब की बहनें जो हैं वो खान साहब से मुलाकात के बाद इस टाइम अडयाला जेल से बाहर आ चुकी हैं। बनवा लो, पिक्चर बनवा लो, आप साथ खड़े हो, बना ली जल्दी से। ये छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो अडयाला जेल पहुंचे हैं इमरान खान साहब के बहनों के पास इजहार यकजहती के लिए। मनाजर आप अडयाला जेल के बाहर से देख सकते हैं। इस टाइम खान साहब की बहनें जो हैं वो वापस रवाना हो चुकी हैं। सरदार कदीर जो है इंसाफ लाहिर फोरम के बहुत ही अच्छे वकील हैं, उनकी आज खान साहब से मुलाकात हुई है। सरदार साहब बताइएगा, आज आपकी खान साहब से मुलाकात हुई, खान साहब ने क्या अहम पैगाम दिए है आज? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज खान साहब से तकरीबन 5 घंटे से ज़्यादा टाइम हमारी मुलाकात हुई है जेल के अंदर। सबसे पहले उनकी हेल्थ के बारे में, खान साहब सुपर फिट है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे। और खान साहब की ने जो वहाँ पे बात की है मीडिया और वकला और फैमिली से, मैं उसकी चंद अहम पॉइंट्स आपसे के साथ जिक्र करना चाहूँगा। सबसे पहले उन्होंने कहा आपने हाथ पे जो लिखा हुआ है वो मैं इसलिए कि रिमाइंडर के तौर पर यहाँ पे मैंने बैठ के जो चीज़ें थी वो याद की हुई थी और उसके मैंने मेन पॉइंट्स यहाँ पे ये आप देख सकते हैं इनके हाथ पे ये खान साहब के पैगामात है। सर बताइएगा ज़रा ये क्या लिखा है आपने? सबसे पहले खान साहब ने देखा कि मैं सबका वज़ीर आज़म हूँ और मुझे जो सहूलियत दी जा रही हैं वो एक आम कैदी को जो सहूलियत मैसर हैं वो भी नहीं है। मुझे मेरे बेटों से बात नहीं करवाई जाती, मेरी बहनों के साथ जो ट्रीट किया जाता है वो सारी दुनिया देख रही है। मुझे बुक्स तक नहीं अंदर लाने की इजाज़त, 3 माह में सिर्फ 3 बुक्स दी गई हैं जो मैं पहले पढ़ चुका हूँ। और इसके अलावा खान साहब ने जो दूसरा कहा कि मैं पार्टी के सरबराह हूँ, मैंने सियासी लोगों से मिलना होता है, मुझे वो भी नहीं मिलने दिया जाता। उसके लिए मुश्किलात तरह तरह के पैदा की। नंबर 3 पे उन्होंने ये कहा कि मेरी बीवी पे जो एलिगेशन है वो है एड इन अबैटमेंट का, जो साबित ही नहीं हुआ। उसको पहले भी और अभी तकरीबन 13 माह हो गए जेल के अंदर। और अभी मेरी बीवी को, बुशरा बीबी को, हफ्ते के अंदर सिर्फ 1 घंटा मुलाकात की इजाज़त है अपने वकला और अपनी फैमिली से। सिर्फ पूरे वीक के अंदर 1 घंटे की मुलाकात की इजाज़त है। ये इंसाफ है, ये इस मुल्क के अंदर जुर्म है। और इसके अलावा खान साहब ने कहा मैं 22 माह हो गए मुझे जेल के अंदर और इंशाअल्लाह मैं आखिरी दम तक डटा रहूँगा। मैं पूरी ज़िंदगी जेल में गुजारने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं किसी यजीद के या किसी जंगल के बादशाह के हाथ पर मैं ये बैत नहीं करूँगा। और इसके अलावा खान साहब ने कहा कि
یہ الیکشن کے اندر ثابت ہو گیا ہے. جو جو ایم این ایز تھے, ایم پی ایس تھے, ان کو انہوں نے بتایا کہ الیکٹیبلز کا جو دور ہے وہ ختم ہو چکا ہے. پی ٹی آئی نے وہ ختم کر دیا. میری پارٹی کے اندر کسی کھمبے کو بھی اگر ٹکٹ ملا ہے تو وہ جیتا ہے, اس کو ووٹ پڑا ہے. اور جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں دونوں طرف کھیل رہے ہیں, ان کو فیصلہ کرنا ہوگا وہ کہ نظریات کے ساتھ کھڑے ہیں, میرے ساتھ کھڑے ہیں یا کہیں اور. اور مجھے جیسا ہی موقع ملے گا میں پارٹی کے اندر الیکشن کراؤں گا اور نظریاتی لوگوں کو آگے لے کر آؤں گا. سردار قدیر صاحب, آپ اڈیالہ جیل میں مل کے آئے ہو. اڈیالہ جیل میں بہت زیادہ گرمی ہے. خان صاحب نے کیا پہنا ہوا تھا, کس حال میں تھے اندر جیل کے اندر, جو جہاں پہ سماعت ہو رہی تھی وہاں کا موسم کیسے تھا, اور خان صاحب گرمی میں کیسے دکھ رہے تھے, کیسے نظر آ رہے تھے؟ خان صاحب نے وائٹ کلر کی شرٹ پہنی ہوئی تھی, بازو والی شرٹ تھی, اور خاکی کلر کی پینٹ تھی, اور شوز تھا کیو سی کا. کیو سی میں نے ہاتھ میں لکھا بھی ہے کہ میں نے وہ سرچ کرنا ہے, بڑا اچھا شوز تھا, مجھے بھی پسند ہے. وہ کوئی برانڈ ہوگا, تو وہ شوز تھا, بڑا اچھا تھا. اور وہ کمیونٹی ہال ہے, کافی بڑا ہے, کافی اونچا ہے. اس ہال گرمی کتنی تھی وہاں پہ؟ گرمی, اور اس میں 2 اے سی لگے ہوئے تھے, لیکن پھر بھی اتنی گرمی تھی کہ وہاں پہ آپ محسوس بھی نہیں کرتے تھے کہ یہاں پہ کوئی پنکھا بھی لگا ہوا ہے یا اے سی لگا ہوا ہے. گرمی, اور میرا آپ حال دیکھ کے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہوگا کہ یہاں پہ کیا حال ہے. اور خان صاحب کو جہاں پہ خان صاحب ہے, جہاں پہ خان صاحب کی وہ کوٹری ہے جس میں وہ رہ رہے ہیں, وہ سنگل ہے. اس کے اوپر کوئی ایک ہی اس کا وہ ڈبل منزل نہیں ہے, اور اس کے اندر ان کے پاس اے سی کی سہولت نہیں ہے, صرف ایک کولر ہے, جس کی آپ کو پتہ ہے کہ ایک جب تندور ہے, تندور کے اندر لگاؤ تو اس کی کیا حیثیت ہے, وہ کتنا ٹھنڈا کر سکتا ہے. تو خان صاحب کہتے ہیں وہ ایک چکی ہے جس کے اندر مجھے پورا دن گزارنا پڑتا ہے. تو اس کے علاوہ خان صاحب نے آپ لوگوں کے ساتھ جو ذکر کیا احتجاج کے حوالے سے, تو کیا خان صاحب کا ریئیکشن تھا کہ وہ احتجاج کس نوعیت کا ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ ابھی ہم پورے پاکستان میں احتجاج کریں گے. پورے پاکستان میں انہوں نے ڈائریکشن دی ہے کہ تیاری کریں. پورے پاکستان کے اندر نیچے لیول تک, یونین کونسل یو سی لیول تک اس کو ارینج کیا جائے گا, اور انشاءاللہ پورے ملک کے اندر احتجاج ہوگا, پروٹیسٹ ہوگا. آپ کی بی بی صاحبہ سے آج ملاقات ہوئی ہے, بی بی صاحبہ کا کیا کہنا تھا خان صاحب کے حوالے سے یا اپنے کیسز کے حوالے سے؟ السلام علیکم پاکستان. نہیں, آج میری ملاقات نہیں ہوئی, لیکن میں نے پیغام اسپیشلی بھیجا تھا کیونکہ 2 دن پہلے یہ معلوم ہوا تھا کہ بشریٰ عمران جو ہیں وہ فینٹ یعنی بے ہوش ہوئی تھی. تو ان کی بیٹی کو بھی اس چیز کا اس وقت تک تو معلوم نہیں تھا, تو سارے پریشان تھے. اور پھر پتہ لگا کہ پورا دن جو ہے وہ لائٹ نہیں تھی, جس کی وجہ سے بشریٰ عمران کو چکر آئے تھے, اور وہ پھر بھی اس کا اظہار اس طریقے سے نہیں کرتی. میں یہ کہوں گی کہ جیسے عمران خان صاحب نے آج بتایا کہ 13 مہینے سے بشریٰ عمران جو ہے وہ جیل میں ہے, اور ان کا کوئی قصور نہیں ہے, اور وجہ صرف عمران خان ہے. اور عمران خان نے جیسے کہ بتایا کہ 8 مہینوں میں بیٹوں سے میری صرف 1 دفعہ بات کرائی گئی, اور پچھلے 2.5 مہینے سے صرف کوئی کتابیں بھی نہیں دی. یہ سارا کی ساری جو صورتحال وہ پیش کی جا رہی ہے یا انہیں بتائی جا رہی ہے, دکھائی جا رہی ہے, تاکہ عمران خان جو ہے وہ جھک جائیں. عمران خان جو ہے وہ کوئی ڈیل کرنے, نہ ڈیل ہوگی اور نہ کوئی ڈھیل ہوگی. عمران خان نے واضح طور پہ تمام آج قائدین کو, چیئرمین سمیت تمام لیڈرز کو بہت ایک اندیہ دیا ہے, وارننگ دی ہے, اور بتایا ہے بہت ہی صاف ستھرے لفظوں میں کہ وکٹوں کی دونوں طرف مت کھلیں. اور کون وکٹوں کی طرف کھیلنے والے ہیں؟ خان صاحب نے تمام ایک جو لیڈر اس وقت جو بھی پرفارم کر رہا ہے خان صاحب کو اس کا معلوم ہے. خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ مجھے بھی پتا ہے کہ کون وکٹوں کے دونوں طرف کھیل رہا ہے, اور کون جو ہے وہ باہر جا رہا ہے, اور کون جو ہے وہ یہاں پر چھپا ہوا ہے. تو خان صاحب نے اس کے لیے تمام لوگوں کو جو ہے وہ اس وقت وارننگ دی ہے چیئرمین کے تھرو.